अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं जो कुछ आपको बताने जा रही हूँ ये मेरे साथ वाकई हुआ है। ना मैं कहानी सुना रही हूँ, ना कोई ड्रामा। मैंने ये बात 4 साल तक किसी को नहीं बताई। आज भी जब ये लिख रही हूँ तो मेरे हाथ कांप रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अब बता देना चाहिए, शायद कोई सुनकर बच जाए। मेरा नाम, चलो नाम की ज़रूरत नहीं, बस इतना जान लें कि मैं लाहौर की एक नॉर्मल लड़की हूँ। 2018 में हम 5 दोस्त थे। मैं, निम्रा, मरियम, उस्मान, हमजा और ज़ोहीब, सब बचपन के दोस्त। जिंदगी की दौड़ धूप में थक चुके थे। लाहौर की धुंध, ट्रैफिक, हर रोज एक जैसी दीवारें। सबने सोचा कि बस एक रात के लिए शहर से बाहर निकलते हैं। कोई शोर ना हो, कोई फोन की घंटी ना बजे। किसी ने कहा जनूबी पंजाब की तरफ चलते हैं। सिंध सरहद के करीब एक पुराना इलाका है जहां ब्रिटिश जमाने का एक गेस्ट हाउस है। अब तकरीबन खाली पड़ा है। हमने सोचा अच्छा एडवेंचर होगा। वही हमारी सबसे बड़ी गलती थी। शाम को हम पांचों गाड़ी में बैठे। मौसम बिल्कुल नॉर्मल था, लेकिन जैसे ही हम सरगोधा क्रॉस करके आगे बढ़े, फिजा अजीब सी हो गई। आसमान भारी लगने लगा, जैसे कोई भारी चीज ऊपर से दब रही हो। उस्मान जो ड्राइविंग कर रहा था, उसने कहा, यार धुंध तो नहीं, कुछ और है। बारिश नहीं हुई, बस रोशनी मध्यम पड़ती गई। रात तकरीबन 9 बजे होंगे। दोनों तरफ सिर्फ कीकर के दरख्त और धुंधली पहाड़ियां। अचानक मुझे एहसास हुआ, मोबाइल का सिग्नल गायब। सबने चेक किया, कोई बार नहीं, कोई नेटवर्क नहीं। हमजा ने मजाक में कहा, अब तो भूतों वाला इलाका लग रहा है। हम सब हंस पड़े, लेकिन हंसी ज्यादा देर ना चली। गाड़ी की इंजन में अचानक खड़खड़ाहट शुरू हुई। उस्मान ने गाड़ी साइड पर रोकी, दोबारा स्टार्ट किया, चल गई। 10 मिनट बाद फिर बंद, बिल्कुल खामोश। बैटरी ठीक थी, तेल था, सब कुछ ठीक था, मगर गाड़ी ने हरकत करना छोड़ दिया। घुप अंधेरा था, खामोशी इतनी गहरी कि कानों में घंटी सी बजने लगी। पहली मुलाकात। मैंने सबसे पहले उसे देखा। सड़क के किनारे झाड़ियों के पीछे से वो निकला। कोई आवाज नहीं, कोई पत्ता नहीं झरा, बस एकदम सामने था। दुबला पतला बूढ़ा आदमी, पुराने फटे हुए कपड़े, हाथ में मिट्टी का तेल वाली पुरानी लालटेन। उसकी रोशनी सुर्ख थी, नारंगी नहीं। उसका चेहरा सांवला, आंखें बहुत बड़ी और फैली हुई, जैसे कई रातों से अंधेरे में बैठा हो। वो हमारी तरफ देख रहा था, पलक भी नहीं झपका रहा था। हमजा आगे बढ़ा, भाई गाड़ी खराब हो गई है, करीब कोई मैकेनिक है? बूढ़ा खामोश रहा, फिर लालटेन थोड़ी ऊंची की और भारी सुस्त आवाज में बोला, यहां रात को कोई नहीं रुकता। उस्मान ने पूछा, कोई जगह है जहां रात गुजार सकी? उसने पीछे हाथ से इशारा किया, थोड़ा आगे पुरानी चौकी है, वहां चले जाओ, सुबह कोई आ जाएगा। वो मुड़ा और झाड़ियों में चला गया। उसके कदम उठ रहे थे, मगर जमीन पर कोई आवाज नहीं आ रही थी। मैंने उस्मान से कहा, इसके कदम आवाज क्यों नहीं कर रहे? उस्मान ने मुझे देखा और बोला, तुम थक गई हो, चलो चलते हैं। हम पैदल चले। रात 1:30 बजे के करीब थी जब वो इमारत नजर आई। बड़ी इमारत थी, न बिल्कुल खंडर, न नया मकान, दरमियानी हालत। दीवारें पीली पड़ चुकी थीं, प्लास्टर गिर चुका था। लकड़ी के भारी दरवाजे पर पुरानी नक्शो निगार। उस्मान ने दस्तक दी। काफी देर बाद एक उधेड़ उम्र का आदमी निकला। खुद को चौधरी बताया, निगहबान है। हमने गाड़ी वाली बात बताई। उसने बगैर ज्यादा पूछे एक चाबी थमा दी और कहा, इस कमरे में रहो, बाहर मत फिरो। मैंने पूछा, क्यों? उसने मेरी तरफ देखा, फिर नजरें झुका ली। बस बाबा की बात मान लो। अंदर दाखिल होते ही एक बू आई, सड़ी हुई लकड़ी, नमी और कुछ और, जैसे पुरानी कब्र खोल दी गई हो। सांस लेना मुश्किल हो रहा था। हमने 2 कमरे लिए, लड़कियां एक में, लड़के एक में। ज़ोहैब बाहर सोने वाला था, मगर बाद में अंदर आ गया। पहली अजीब रात। मैं लेटी थी, आंखें बंद थीं, मगर नींद नहीं आ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे सरहाने खड़ा है और मेरा चेहरा देख रहा है। आंख खोली, कोई नहीं था। उस्मान और हमजा सो रहे थे। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर आवाज आई,
نمرا ہے؟ میں نے آہستہ سے پوچھا۔ کوئی جواب نہیں۔ پھر دوبارہ ٹک، لیکن اوپر کی طرف سے، جیسے کوئی انگلی سے شیشہ چھیڑ رہا ہو۔ میں اٹھی، دروازہ کھولا۔ کوریڈور خالی۔ دور ایک بلب جل رہا تھا جس کی روشنی عجیب سی تھی۔ واپس آ کر بیٹھ گئی۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ پھر کچن سے آواز آنے لگی، برتن الٹنے کی آواز، جیسے کوئی غصے میں سب کچھ پھینک رہا ہو۔ حمزہ جاگ گیا۔ ہم تینوں کچن کی طرف گئے، ننگی پاؤں ٹھنڈی فرش پر۔ اندر پہنچی تو حمزہ نے ٹارچ چلائی۔ تمام برتن ادھر ادھر پڑے تھی، الماریاں کھلی ہوئی تھیں، مگر کوئی چیز ٹوٹی نہیں تھی، کوئی پانی پھیلا نہیں تھا، فرش بالکل صاف، اور سب سے عجیب بات، فرش گرم تھا۔ دسمبر کی رات میں ننگی پاؤں گرم فرش۔ ہم واپس آئے تو نمرا کانپتی ہوئی باہر نکلی۔ پنکھا خود چل رہا ہے۔ ہم اس کے کمرے میں گئے۔ پنکھا پوری رفتار سے گھوم رہا تھا، سوئچ آف تھا، ریموٹ آف تھا، پلگ نکال دیا تو بھی آہستہ آہستہ گھومتا رہا۔ مریم بیڈ پر بیٹھی نماز پڑھ رہی تھی۔ ہم سب نے فیصلہ کیا کہ ہال میں ایک ساتھ بیٹھتے ہیں۔ سیڑھی والا بچہ۔ ہال میں پرانا صوفہ، میز اور ایک سیڑھی جو اوپر جاتی تھی۔ اوپر کا دروازہ بند تھا۔ ہم بیٹھے تھے، کوئی بول نہیں رہا تھا۔ اچانک مجھے سیڑھی کی طرف نظر گئی، ایک چھوٹا سا سایہ۔ پہلے لگا بلی ہے، پھر اس نے سر اٹھایا۔ 8-9 سال کا بچہ، میلے کپڑے، سر ایک طرف جھکا ہوا جیسے گردن ٹوٹی ہو۔ عثمان نے آہستہ سے کہا، ارے بچے، تم یہاں کیسے؟ بچہ بولا، مگر اس کی آواز بچے کی نہیں تھی، بوڑھے کی کھردری گہری آواز تھی، تم لوگ یہاں نہیں رہ سکتے۔ پھر وہ ہنسا، وہ ہنسی جیسے کوئی پرانا پیالہ پتھر پر ٹوٹ رہا ہو۔ عثمان اٹھ کر اس کی طرف بڑھا۔ بچہ سیڑھی پر کھڑا تھا۔ عثمان قریب پہنچا تو وہ ہوا میں کھل گیا۔ اسی لمحے تمام کھڑکیاں زور زور سے ہلنے لگیں۔ باہر کوئی ہوا نہیں تھی، درخت بالکل ساکت تھے، مگر شیشے بج رہے تھے جیسے کوئی باہر سے انہیں پیٹ رہا ہو۔ پھر اچانک سب کچھ بند ہو گیا۔ رات کے 3 بجے کے قریب پیاس لگی۔ میں بیت الخلا گئی، نل کھولا، پانی آیا، ہاتھ دھوئے، تھوڑا پیا۔ آئینے میں دیکھا، میرے بجائے وہی بوڑھا لالٹین والا مجھے گھور رہا تھا۔ اس کی آنکھیں میری آنکھوں میں تھیں۔ اس کا ہاتھ آہستہ آہستہ شیشے کی طرف بڑھا۔ شیشے پر باریک دراڑیں پڑنے لگیں۔ میری آواز گلی میں ہی رہ گئی۔ میں پیچھے ہٹی، دروازہ زور سے بند کیا اور بھاگی۔ سب نے مل کر دوبارہ دیکھا۔ آئینہ بالکل ٹھیک تھا، کوئی دراڑ نہیں، مگر سنک خشک تھا۔ نل کھلا تھا مگر پانی نہیں بہہ رہا تھا، اور سنک کی کناری 2 چھوٹی ننگی پاؤں کے نشان، بالکل تازہ۔ میرے پاؤں پر جوتے تھے۔ صبح ہوتے ہی فضا بدل گئی، بو ختم، بوجھل پن ختم۔ دروازہ خود بخود کھل گیا۔ ہم بھاگے، سامان چھوڑ کر جوڑے بغیر سیدھا گاڑی کی طرف۔ عثمان نے چابی گھمائی، گاڑی ایک دم چل پڑی۔ چند کلومیٹر بعد ایک پرانی گیس اسٹیشن پر رکے۔ بوڑھا پمپ والا پانی دے رہا تھا۔ پوچھا، رات کہاں گزاری؟ ہم نے بتایا۔ وہ دیر تک ہنستا رہا، پھر سنجیدہ ہو گیا۔ بیٹی، وہ جگہ 1995 میں جل گئی تھی۔ چودھری اور پورا خاندان مر گیا۔ رات کو وہاں کوئی جاتا ہے تو واپس نہیں آتا۔ اس نے دیوار پر لگی پرانی تصویر کی طرف اشارہ کیا۔ یہ آخری تصویر ہے۔ تصویر میں وہی بوڑھا لالٹین لیے کھڑا تھا، اس کے ساتھ وہی بچہ، گردن ایک طرف جھکی ہوئی۔ بوڑھے نے بتایا، بچہ اس کا پوتا تھا، آگ میں شہتیر گرا تھا، گردن ٹوٹ گئی تھی۔ ہم خاموش رہے۔ لاہور واپس آئی۔ 4 گھنٹے تک کوئی ایک لفظ بھی نہیں بولا، آج تک۔ اب بھی کبھی کبھی رات کو آنکھ کھلتی ہے تو لگتا ہے کوئی سرہانے کھڑا ہے، کبھی لگتا ہے وہ بچہ ہمیں ڈرا رہا تھا، کبھی لگتا ہے خبردار کر رہا تھا۔ ہم 5 میں سے کوئی بھی اس سڑک سے دوبارہ نہیں گزرا۔
جب ملتے ہیں تو اس رات کا ذکر کوئی نہیں کرتا۔ دوستو، اگر کبھی آپ کوئی پرانی جگہ دیکھی جہاں رات کو لالٹین جلتی نظر آئے تو بس بھاگ جائیں، واپس مت دیکھیں۔ یہ دنیا صرف وہ نہیں جو ہم دیکھ سکتے ہیں،